हुजूर रहलत फरमा गए, सहाबी गालिब अल-कूफे की मस्जिद में आए और नमाज की अजान हो गई। सहाबी ने अपने जूते मस्जिद में रखे, सफर पे जाना था और उन्होंने कहा अजान हो गई, नमाज पढ़ के जाऊंगा। जायज नहीं, मैंने पढ़ ली इसलिए मैं बयान के बाद जाऊंगा, मुझे पता था लेट काम होगा। तो आप हजरात जब अजान सुने, मुफ्तियान इकराम बैठे हैं, अगर नमाज नहीं पढ़ी तो जायज नहीं मस्जिद से चला जावे। क्यों कि अगर घर से कोई नमाजी निकला, आप जैसी मुअतबर शख्सियत को देखकर मस्जिद से जाता कि हो यार देर हो गई, नमाज हो गई होगी, वो आपको देख के घर लौट गया और अभी नमाज नहीं हुई थी, तो उसकी जमात की नमाज चली गई, गुनाहों का खाता अल्लाह तेरा मेरा खोल देगा मेरे में। अस्तगफिरुल्लाह। तवज्जो तवज्जो तवज्जो, इधर देखिए, ये गलती आपकी है। आप अपनी कम ज़हनी पर, आप अपनी बेअक्ली पर हंस रहे हो, ये गलती आपकी है। जिसने कहा वो आपसे 10 साल छोटा है, तुमने उसे 6 बालों पर 15 रन हासिल करने का ज़हन बनाया, आपने उसे बताया ही नहीं कि किस बात पर सुभान अल्लाह कहेंगे और किस बात पर अस्तगफिरुल्लाह कहेंगे। गलती आपकी है। आप अपने बुद्धू भोलेपन पे हंस रहे हो। मैं बुद्धू कहूंगा आप लोगों को, लेकिन उनको नहीं जो मेरे से उम्र में उधेड़ हैं, उनसे कहूंगा जो उम्र में छोटे हैं। मैं 50वें साल में, 48 से 50वें के अंदर अंदर अल्लाह मुझे लेके जा रहे हैं। गलती तो आपकी। इन बच्चों का क्या कसूर? अब चादरें मुंह में चादरों के अंदर मुंह दे के हंस रहे, तुमने मिजाज बनाया नहीं? तुम मिजाज बनाते अपने बच्चों का। मुझे कसम उठा के लाओ, कुरान सर पे यहां रखो, ये पूरा मजमा बैठा हाजियों नमाजियों का, पूरा मजमा बैठा चिल्ले 4 महीने वालों का। तुमने अपने घर के अंदर निजाम बनाया, जब रोटी खाने लगो तो जोर से कह दो बिस्मिल्लाह वाला बरकतिल्लाह, कहते हो? तुम्हारा बच्चा क्यों पढ़ेगा? नहीं पढ़ेगा तुम्हारा बच्चा। तुम तो वाजे लगती है, ताजी ताजी रोटी तार के ला, गरम लेके आ, जल्दी कर, सालन ठंडा हो गया चूल्हे पे रख के ला। जब बाप पढ़ेगा तो बेटे की जुर्रत नहीं बगैर बिस्मिल्लाह के हाथ लगावे। जब बाप बैठ के बिस्तरे में खावेगा टीवी देखता देखता, तो बेटा तो मेरे अजीजों अल्लाह खड़ा होके खावेगा। ये हमारे मिजाज बनाए थे आज से 30-35 साल पहले। हमारे माँ बाप ने जब खब्बे हाथ से रोटी का लुकमा जाता, माँ डोई मारा करती थी, फिर इस हाथ और इस हाथ की अहमियत बतलाया करती थी। लुकमा मुंह में जाया करता था, झिड़की मिला करती थी। हाँ, बाप के आने से पहले रोटी मांगा करते थे, मां चमाट मुंह पे मारती थी, अब्बा को आने दो, साथ मिलके खाएंगे। जब तक सारे घर के फर्द एक दस्तरखान पर पूरे नहीं हो जाया करते, उस वक्त जुर्रत नहीं थी हांडी का ढकना खुल सके। भाई बुजुर्गों में ये, हाँ, अब तो कोई इधर खा रहा, कोई इधर खा। जितना तुम्हारी प्लेटों में सालन बचा हुआ और आया, उसे लेमन मार्क साबुन का लगा यूं करके एक पोंछा और उसने यूं करके धोया, जितना सालन गया तुम्हारे घर की नहलियों में बहता हुआ तुम्हारे पे लानत करके गया है। अल्लाह जिस तरह इन्होंने मुझे जाया किया, तू भी इनको ऐसे जाया कर दे मेरे भाई। ये जो रिज़्क पर सवाल आया, हुकूमतों ने किया, पीटीआई ने किया, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने किया या पीपीपी ने किया? किसने किया? ये इंसान के हाथों का किया था। हाजी मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह से मौलाना मोहम्मद यूसुफ साहब रहमतुल्लाह अलैह ने पूछा, हजरत जी ये टमाटर आज 20 रुपए किलो, कल 100 और परसों 60, ये क्या वजह? आलू 120, कभी 10 रुपए किलो रुल रहा, क्या वजह? प्याज 200 रुपए से 50 पे, क्या वजह? मुर्गी का गोश्त 80, 90, 110 से लेके 400 तक, क्या वजह? हाजी रहमतुल्लाह अलैह ने यूं नहीं फरमाया कि वजीर आजम के करतूत, यूं नहीं फरमाया प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट का ये किया, ना ना ना, यूं नहीं कहा कि वर्ल्ड बैंक ने इमदाद बंद कर दी, यूं नहीं कहा सऊदिया की किस्त देनी है, यूं नहीं कहा दुबई के कर्जे की किस्त दे, बल्कि यूं फरमाए बेटे अल्लाह के दरबार में एक तराजू है,
اس ترازو کے دو پلڑے ہیں، ایک پلڑے میں انسان کے نیک اعمال اور دوسرے پلڑے میں دنیا کی کھانے پینے والی، پہننے اوڑھنے والی، برتنے والی، استعمال کرنے والی یہ ساری چیزیں ہیں۔ جب انسان کے اعمال نماز روزے حج زکوٰۃ کے زمین سے اوپر ہلکے ہو کے جاتے ہیں، امت نماز پڑھنا چھوڑ دے اور زکوٰۃ کو ٹیکس سمجھے، عشر دیے بغیر اجناس اپنے گھر کے اندر لے جاوے، اور اسی طریقے سے وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ، فقیر دروازے پر آوے اور کہ تیرے پیو دا مال ہے، اللہ اکبر، بیٹیوں کو جہیز دیا جائے اور وراثت والا کھاتا خالی کر دیا جائے، تو پھر انسان کے اعمال جس پلڑے کے اندر ہوتے ہیں وہ پلڑا ہلکا ہو جاتا ہے اور کھانے پینے والی چیزوں والا پلڑا بھاری ہو جاتا ہے۔ تو اللہ جل شانہ اما نوالہ زمین پر چیزوں کے ریٹ بڑھا دیتا ہے۔ جب مسجدوں کا آباد ہونا، دین کی محنت کرنا، 5 وقت کی نماز پر آ جانا، تعلیم و تعلم کے حلقے لگنا، ہر وقت زبان پر اللہ کا ذکر اور جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ادب کے ساتھ حضور کا نام لے کے درود شریف پڑھنا، بہنوں کا حق دینا، اپنی ہو یا غیر ہو، ہر ایک کی کو دیکھ کر آنکھوں پر پردہ حیا کا ڈال لینا، بیوی کے حقوق اور ماں کے حقوق میں فرق رکھنا، ماں کے حق بیوی کو نہیں اور بیوی کے حق ماں کو نہ دینا، برابری اور مساوات کا۔ ایک بھائی کروڑوں پتی اور ایک بھائی کو ریڑھی لگانے کے لیے بازار میں جگہ نہ ملی، اس کروڑوں پتی بھائی کو ریڑھی والے بھائی کا احساس کرنا، اور شام کو جب دسترخوان پر چھوٹے گوشت اور سبزی اور دیسی گھی میں کھانا پکے، ٹیلی فون کر کے اپنے بھائی کو پوچھنا تیرے گھر کیا پکا ہے؟ اس نے کہا آلو پکے تھے دوپہر، گنجائش نہیں تھی، اسی میں پانی ڈال کر چولہے پہ گرم کر کر اپنے بچوں کا پیٹ بھر رہا ہوں۔ جب ایمان بنے گا تو پھر احساس ہوگا ہائے میں مر جاؤں، بھائی سبزی کھائے وہ بھی دوپہر کی پکی اور میں تازہ گوشت کھاؤں، ہو نہیں سکتا۔ پھر اپنے گھر کی چنگیر میں روٹی اور برتن میں سالن ڈال کر اپنے بھائی کے گھر کھائے اور جا کے کہے ایک ماں کے پیٹ میں پلے، ایک ماں کی گود میں دودھ پیا اور ایک گھر کے ویڑے میں کچے فرش پہ کھیلے۔ یاد ہے جب تو انے کی چیز لایا کرتا تھا، آدھی مچھی توڑ کر اپنے دانتوں سے میرے منہ میں دیا کرتا تھا، نہ کوئی وائرس تھا نہ کوئی جھوٹا تھا، تیری تھوک لگی ہوئی چیز میں کھاتا تھا، میری لگی ماں کھاتی تھی، اس کی لگی باپ کھاتا تھا۔ فرشتے رحمتوں کے دروازے اللہ کھولتے تھے، فرشتے رحمت ایسے لاتے تھے جیسے بارش موسلادھار برستی ہے۔ تو پھر میرے بھائیوں دوستوں بزرگوں، جب انسان کے نیک اعمال جب اوپر جاتے ہیں تو اعمال والا پلڑا بھاری ہو جاتا ہے، چیزوں والا پلڑا ہلکا ہوتا ہے۔ جب اعمال مضبوط ہوں تو اللہ جل شانہ زمین پر چیزوں کے ریٹ گرا دیتا ہے۔ ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی، کر انسان خود رہا ہے۔ بنی گالہ والوں کی کیا مجال میرے گھر کے ڈسپلن کو میرے گھر کے عمل کو بدامنی میں بدل سکیں؟ امریکہ کی کیا طاقت، گمراہی پھیلانے والے جتنے ادارے ان کی کیا طاقت، اولاد کا نظام درم برم۔ سنو میری ماں بہنوں،